Subscribe to my channel and hit the bell icon so you never miss any video from my channel. परवरदिगार आलम ने सूरह मुबारक रात की इस 47वीं आयत में उन लोगों को जवाब देने के लिए कि जिन्होंने कहा कि आप भेजे हुए रसूल नहीं हैं, यानी नबी की नबूवत का इनकार करने वालों को जो दलील दी है ना कि ये मेरा मुस्तफ़ा नबी है, इसके ऊपर जो दलील दी है वो उसमें इरशाद फरमाया वयक़ूलुल्लज़ीना कफ़रू लस्ता मुरसला, ए मेरे हबीब जो कहते हैं कि आप भेजे हुए रसूल नहीं हैं, आपको अल्लाह ने नहीं भेजा है। अच्छा, अल्लाह को मानते थे मगर रसूल को नहीं मान रहे, तभी कह रहे हैं आप भेजे हुए नहीं हैं। भेजे हुए हो, भेजा हुआ होना मान लेंगे तो मान लेंगे, साबित हो जाएगा तो मान लेंगे। अल्लाह को मानते हैं, रसूलुल्लाह की रिसालत का इनकार कर रहे हैं, तो अल्लाह उन्हें क्या कह रहा है? काफिर कह रहा है। वयक़ूलुल्लज़ीना कफ़रू लस्ता मुरसला, जिन्होंने कुफ्र इख्तियार किया वो कहते हैं कि आप भेजे हुए रसूल नहीं हैं, भेजा हुआ मानेंगे ये, अल्लाह को मानते हैं ये। बस यही फ़र्क है शैतान में और मुसलमान में। शैतान अल्लाह को मानता है मगर रसूलुल्लाह को नहीं मानता, और मुसलमान कहते उसे हैं जो अल्लाह के साथ रसूलुल्लाह को भी मानता हो। अब इस बयान के ऊपर अल्लाह ने, या मेरे हबीब इनसे कह दो कि जो तुम्हारा इनकार कर रहे हैं, कह रहे हैं आप भेजे हुए नहीं हैं, कह दो कफ़ा बिल्लाहि शहीदन बैनी व बैनकुम व मन इंदहु इल्मुल किताब, अल्लाह मेरी रिसालत पर गवाही के लिए काफ़ी है। क्यों भाई अल्लाह काफ़ी है? इसलिए कि अल्लाह ने रसूल बनाया है। देने वाले से बढ़कर और कौन कहेगा भाई मैंने दिया है? सारी दुनिया इनकार करती रहे, लेने वाला और देने वाला यही कह रहे थे ना कि आप भेजे हुए रसूल होते तो मान लेते। तो जिसकी तरफ से ये भेजे गए हैं, जिसके बारे में तुम ये सोच रहे हो कि अगर ये भेजे हुए होते तो मान लेते, तो वही कह रहा है ना कि मैंने दी है रिसालत इन्हें। तो देने वाला तो कह रहा है कि मैंने रिसालत दी और वो गवाह बनना उसका समझ में आता है। ये दूसरा वजूद कौन है कि जो नबी की नबूवत पे गवाह है? इरशाद हुआ कफ़ा बिल्लाहि शहीदन बैनी व बैनकुम, मेरे और तुम्हारे दरमियान गवाही के लिए अल्लाह काफ़ी है। वमन इंदहु इल्मुल किताब, और वो कि जिसके पास मुकम्मल किताब का इल्म है। ये कौन है कि जिसके पास मुकम्मल किताब का इल्म भी है और वो इस बुनियाद पर अल्लाह के नबी की नबूवत पर गवाह है। दलाइल और बहस तो बड़ी हसीन है, ये वादी बड़ी लतीफ़ है, मगर सिर्फ एक जुमला कहकर मैं अपने मजमून की तरफ पलटूंगा। अल्लाह ने, जुमला महसूस कीजिएगा, अल्लाह ने अपने नबी को नबूवत दी तो गवाह कहलाया, और अली ने नबूवत लेते हुए मुस्तफ़ा को देखा। मैं और अली एक नूर से बनाए गए दो वजूद हैं। ये हदीस तो सबने सुनी है मगर पूरी नहीं सुनी, या पूरी बयान नहीं होती ज्यादातर। कुन्तु नबियन व आदमो बैनल माए व तीन, यहां तक रुक जाता हूं मैं। नबी ने फरमाया मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम आबो गिल की दरमियानी कैफियत में थे। हदीस यहां मुकम्मल नहीं हुई है। इरशाद हुआ कुन्तु नबियन व आदमो बैनल माए व तीन, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम आबो गिल की दरमियानी कैफियत में थे। व अलियन वलिया व आदमो बैनल माए व तीन, और अली उस वक्त भी वली था जब अभी आदम का वजूद ही नहीं था। लिहाजा मौलाए कायनात की अजमत के बाब में ये रहे जहन में, ये उस वक्त के नबी हैं और ये उस वक्त के वली हैं जब किसी का कोई वजूद ही नहीं था। उस वक्त परवरदिगार आलम ने इन दोनों भाइयों का वजूद खल्क किया और ऐसा साथ बनाया कि हमेशा साथ रहे। मैंने परसों की मजलिस में एक जुमला कहा था, ऐसा साथ बनाया कि हमेशा साथ रहे। ये आलमे मलकूत में भी साथ रहे, ये आलमे ज़र में भी साथ रहे, और ये दुनिया में भी साथ रहे, और फिर दुनिया के बाद आलमे आखिरत में भी साथ रहेंगे। और इनका साथ इतना गहरा है कि जिस नबी का साया नहीं था उसी के साये को अली कहते हैं। बराबर बराबर। तमाम तर अजमतें और फजीलतें बेनामे पंजतन अल्लाह ने इस आयत में बनाई। मेरे हबीब इनसे कह दो
کہ ہم اپنے نفسوں کو لاتے ہیں. جناب مودودی صاحب اور جناب اسحاق مدنی صاحب اور بہت سارے ہمارے محترم بزرگ علماء اہل سنت ترجمے میں کہتے ہیں کہ ہم خود آتے ہیں تم بھی آ جاؤ. نبی نے فرمایا ہم بھی آتے ہیں تم بھی آ جاؤ. انفسنا وانفسکم، ہم آتے ہیں تم بھی آ جاؤ. تو ہم آتے ہیں کی جگہ تو نبی ہیں خود، پھر مولا کائنات کس کی جگہ پر ہے؟ پھر ترجمہ کیا کہ نہیں، ہم اپنے جیسوں کو لاتے ہیں تم اپنے جیسوں کو لاؤ. تو سرکار خود تشریف لائے اور اپنی جگہ کے عنوان پر، اپنے جیسے کے عنوان پر مولا کائنات کو لے کر آئے. دیکھیے، میں آج کے مضمون کو ایک اور مختصر سی تمہید سے کچھ مرتب کرنا چاہوں گا. قرآن مجید میں سورہ نساء اور سورہ توبہ اور سورہ تحریم، ان تین سوروں میں دو آیتیں ہیں. یعنی سورہ توبہ اور سورہ تحریم میں ایک آیت ارشاد ہوا یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین، اے میرے نبی کافروں اور منافقوں سے جہاد کرو. یہ سورہ توبہ اور سورہ مبارکہ تحریم میں. سوال یہ ہے کہ نبی نے تو ساری زندگی کبھی تلوار کو ہاتھ ہی نہیں لگایا، اور حکم پیغمبر نبی کو اللہ کا حکم یہ ہے کہ کافروں اور منافقوں سے جہاد کرو. ہمارا سوال یہ ہے، تفسیر سمجھنا چاہتے ہیں، قرآن کی آیت سمجھنا چاہتے ہیں، سیرت مصطفیٰ کی پیروی کرنا چاہتے ہیں، ہم سب مسلمان ہیں، کہ نبی مکرم نے تو زندگی بھر صرف تلوار کو ایک دفعہ ہاتھ لگایا ہے، وہ بھی علی کو دینے کے لیے. سرکار کی 8 تلواریں ہیں، مگر سب کی سب تلواریں نبی مکرم نے مختلف میدانوں میں مختلف مجاہدوں میں تقسیم کر دی ہے. مختلف میدان میں اترنے والے مجاہدوں کو تقسیم کر دی. وہ ہیں نبی کی تلواریں، مگر نبی نے جس کو دی وہ اس میدان کا گویا فاتح بن کر لوٹتا تھا. اور کثرت سے جس نے میدان میں تلوار چلائی، دو رائے دو باتیں، کوئی بحث کوئی مباحثہ نہیں ہے، وہ مولا علی کی ذات ہے، جس کے بارے میں جناب ابن مسعود فرماتے ہیں کہ میں نے اکثر نبی سے یہ کہتے ہوئے سنا کہ اللہ نے علی کے ہاتھوں سے مسلمانوں کو عظمت عطا کی ہے. تو جو علی کا ہاتھ ہے جس میں تلوار اور وہ نبی کی دی ہوئی تلوار، اس کی عظمت کا بیان ہے کہ جب اللہ نے اپنے حبیب سے کہا کہ کافروں اور منافقوں سے جہاد کرو، تو سرکار نے تو جہاد نہیں کیا، یعنی سرکار نے تو تلوار نہیں اٹھائی. یہ کیا عظمت مولا کائنات کا باب نہیں ہے کہ اللہ نے حکم دیا تھا مصطفیٰ کو، پورا کر رہے ہیں علی، اس لیے کہ نفس مصطفیٰ ہے. اگر کوئی بڑھ کر کہہ دے کہ صاحب حکم ہونے ہیں، عمل یہ کیسے کریں گے، تو جواب یہ آئے گا تم نے قرآن مجید میں نہیں پڑھا کہ اللہ نے علی کو نفس رسول قرار دیا ہے، نبی جیسا وجود اگر کوئی ہے. بھئی اگر آپ آمادہ ہیں تو میں تو ایک منزل اور آگے جانا چاہتا ہوں. علی اس وجود بابرکت کو کہا جاتا ہے جو نفس رسول ہی نہیں ہے، نفس اللہ بھی ہے. شب ہجرت نبی کے بستر پہ سو کر جس نے اپنا نفس اللہ کے حوالے کر دیا ہو اور اللہ سے مرضیوں کو خرید لیا ہو، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ، صلوات پڑھیں گے محمد و آلہ.